अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़ाहद हमदानी। आपको प्लेन टॉक में खुश आमदीद कहते हैं। आज के व्लॉग में हम अपनी बात कोई नहीं करेंगे, अपनी खबर भी आपको नहीं देंगे और इसके ऊपर कोई तज्जिया भी नहीं करेंगे। आज़ाद कश्मीर के मामले को आज हम डिस्कस करने वाले हैं और मुख्तलिफ तज्जिए हम आपके सामने रखने वाले हैं। सबसे पहला जो हम आपके सामने तज्जिया रखेंगे वो ये है कि पंजाब से सिंध KPK और जो इस्लामाबाद से ये जहाँ से जो पुलिस गई हुई है या फिर जो 14,000 की वो जो एक नफरी गई हुई है आज़ाद कश्मीर, उसका वहाँ पर क्या बनेगा, उसके साथ क्या सलूक किया जा रहा होगा इस वक्त भी और बाद में भी उसके साथ क्या सलूक किया जाएगा अगर वो ज़्यादा देर तक वहाँ पर रही। साबिक IG कश्मीर में जो IG रह चुके हैं, जो पंजाब से गए थे, उनके अल्फाज एज इट इज़ हम आपके सामने रखेंगे। उसके बाद यह है कि मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का एक तज्जिया है, उन्होंने किस तरीके से कितनी बड़ी उन्हें वार्निंग दी है। बेसिकली उन्होंने कहा कि कितनी बड़ी गलती की है हमने, हमारे वहम गुमान में भी नहीं है। उनका तज्जिया आपके सामने रखते हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं एजाज़ सैयद साहब, उनका तज्जिया आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा एक साबिक वज़ीर आज़म है आज़ाद कश्मीर के, उन्होंने आज से 3 साल पहले एक पेशीन गोई की थी जब ये जो अवामी एक्शन कमेटी का ये जो मामला था ताज़ा अभी निकल रहा था, और इसके ऊपर उनने एक तज्जिया रखा था 3 साल पहले। आज दोबारा हम आपके सामने रखेंगे और आखिर में हम जो मौजूदा सूरत हाल है, जो मौजूदा वहाँ पर वज़ीर आज़म बैठा हुआ है मुमताज़ राठौर साहब, उनके क्या अल्फाज हैं, वो कितनी बड़ी गलतफहमी का शिकार हैं। उन्होंने ये जो अवामी एक्शन कमेटी है कल जिसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई थी, उन्होंने उसके बारे में क्या अल्फाज अदा किए हैं, किस तरीके से दोबारा एक मरतबा फिर वो तारीख जो है दोहराई जा रही है जिसके खदशात जाहिर किए थे। कल के व्लॉग में हमने आपके सामने खबर रखी थी, वो थी हामिद मीर साहब की खबर। चलें जी, आज का जो व्लॉग है सबसे पहले आपके सामने एक IG हैं, साबिक IG आज़ाद कश्मीर, उनका नाम है फ़हीम अहमद खान। ये बड़े सीजनड ब्यूरोक्रेट रह चुके हैं और ये कश्मीर से ही थे, कश्मीर में ही फिर ये IG रहे हैं। कश्मीर की वो जो एक टोपोलॉजी है और वहाँ का जो एक सिक्योरिटी अपरेटस है, वहाँ पर सिक्योरिटी कैसे काम करती है, उसके ऊपर बड़ी गहरी, वो कहते हैं ना कि वो एक नब्ज़ उनको पता है उनको कि वहाँ पर जाके आपने सिक्योरिटी के मामला कैसे चलाने हैं और यहाँ से जो वहाँ पर नफरी गई हुई है उसके साथ वहाँ पर क्या बनेगा। उन्होंने एक लाइन उन्होंने अदा की है हबीब अकरम साहब के मुस्तकबिल शो में बैठ के, उन्होंने कहा है कि कश्मीर, आज़ाद कश्मीर को पंजाब ना समझा जाए। ये मैदानी इलाके की वो है पुलिस है, वहाँ पर पहाड़ी इलाके में जब जाती है तो फिर पिछली मरतबा जब वहाँ पर गई थी उनके साथ क्या हशर नशर किया गया था इस्लामाबाद पुलिस के साथ, खसूसन उनकी वर्दियाँ चौकों में लटकाई गई थी। कितने शर्म का मकाम है आपके लिए, हमारे लिए, मुल्क पाकिस्तान के लिए, इस रियासत के लिए। और अब जो वहाँ पर पुलिस गई हुई है, रेंजर्स गई हुई है, वो बिल्कुल उस माहौल के लिए बनाई ही नहीं गई। आप वहाँ पर कैसे आपने इतना बड़ी नफरी वहाँ पर भेज दी है। और वहाँ पर जो IG बैठे हुए हैं लियाकत मलिक साहब, उन्होंने अभी तक उनको समझ ही नहीं आ रही कि सिचुएशन को कैसे डिफ्यूज़ करना है, कैसे चलाना है। मुतज़ाद खबरें भी सामने आ रही हैं, बहुत सारे वीडियो बयानात भी सामने आ रहे हैं सोशल मीडिया पे खसूसन, और ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि अब तक जो रेंजर्स के तकरीबन 109 एहलकारों को लोगों ने गिरफ़्तार कर लिया है और उनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि हम इनको इज़्ज़त के साथ इनको बॉर्डर हम क्रॉस करा देंगे, मतलब यह कि आज़ाद कश्मीर और जो पंजाब का बॉर्डर है। अच्छा, एक तो ये खबर है, फरहान साहब ने ये जो वार्निंग दी, उन्होंने कहा है कि इनको समझ ही नहीं आ रही कि वहाँ पर ये जो सिक्योरिटी भेजी है अपनी तरफ से, तो इन्होंने बहुत बड़ी नफरी भेजी है कि हम हालात को कंट्रोल कर लेंगे, लेकिन इनको पता ही नहीं है कि वहाँ पर इनके साथ क्या होने वाला है। नंबर 1, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं जनाब। एक साबिक वज़ीर आज़म हैं आज़ाद कश्मीर के, उन्होंने एक मरतबा रऊफ़ कुलासरा साहब के साथ उन्होंने एक पॉडकास्ट किया था। उन्होंने उनके साथ जो इजहार ख्याल किया था वो बड़े, वो कहते हैं ना कि रोंगटे खड़े कर देने वाला बयान था। आज 100% वो बयान उनका सच साबित हुआ है। उनका बयान एज इट इज़ हम आपके सामने रखते हैं, इसके ऊपर फिर थोड़ा सा हम तज्जिया भी रखेंगे। अच्छा, उनने कहा कि हम कश्मीरियों की आखिरी नस्ल हैं जो पाकिस्तान से गैर मशरूत मोहब्बत करती आई है, नई नस्ल सवाल करती है, वो लड़ेगी इनके साथ। ये उनका बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि जो नई नस्ल है ना, ये सवाल करेगी, मतलब जनरेशन Z की उन्होंने बात की है, जनरेशन Z की उन्होंने बात की है। उन्होंने कहा कि अगर आप उनके सवालों के आप जवाब नहीं देंगे तो वो आपके साथ लड़ेगी, आपका मुकाबला करेगी, आपको कबूल नहीं करेगी और आपके साथ नफ़रत करेगी। एक साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का ये बयान हमने आपके सामने रखा है। आप ख़ुद देख लें आज जो वहाँ पर हालात पैदा हो चुके हैं, उनकी क्या उनकी नौयत है और जो मोहब्बत और नफ़रत वाली वो जो कहानी है, क्या ये जो पेशीन गोई जो 3 साल पहले ये साबिक आज़ाद कश्मीर वज़ीर आज़म ने की थी 100% सच साबित नहीं हो रही।
تھوڑا سا اور آگے بڑھتے ہیں. بڑے محاذ پہ بڑے لیول پہ جو غلطی ہے ریاستی لیول کے اوپر جو معاملات ہیں اس کے اوپر مشاہد حسین سید صاحب نے اپنا تجزیہ سامنے رکھا ہے. دیکھیں ان کا جو تجزیہ ہے نا بیسیکلی مشاہد حسین سید صاحب ڈپلومیٹ رہ چکے ہیں, سینیٹر ہیں, مطلب جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں ہم نے جناب ان کو تو سیاست میں دیکھا ہے, ہماری عمر سے بھی زیادہ ان کا سیاسی ان کا تجربہ ہے. اچھا انہوں نے یہ جو بیان دیا ہے بیسیکلی اسی طرح کا انہوں نے بیان پہلے ہم آپ کو بتا دیں انہوں نے ایک مرتبہ افغانستان کے متعلق بھی دیا تھا. اپنے افغانستان کو وہ جو ایک اسٹریٹجک ڈیپتھ تھا کہ وہاں پر ہماری جو سیکیورٹی ہے وہاں پر افغانستان کے اندر تک اس کا کنسرن ہے, افغانستان کو ہم نے 5واں صوبہ بنانا ہے, وہ جو ایک ٹرانسینڈنگ جو ایک سیکیورٹی میکانزم ایک اپریٹس ہم نے سیٹ کرنا تھا وہاں پر ہم کس طرح ناکام ہوئے اس کے شاخسانے آج ہمیں باقاعدہ انہی لوگوں کے ساتھ جن کی ہم نے حمایت کی تھی ماضی میں ان کے ساتھ ہمیں جنگ کرنا پڑ گئی ہے کہ بھائی سدھر جاؤ, ان کو ٹھیک کرنے کے لیے, ان کو کنٹرول کرنے کے لیے. کتنی غلط پالیسی تھی. مشاہد حسین سید صاحب کے بقول انہوں نے بھی سینٹ کے فلور پہ کھڑے ہو کے یہ بیان دیا تھا. آج بھی آرکائیو کا حصہ ہے, انٹرنیٹ پہ جا کے ان کا یہ بیان آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں. اچھا اب جو انہوں نے بیان سامنے رکھا ہے وہ ایز اٹ از پہلے ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں, آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہم نے یہ شروع میں ہم نے آپ کو حوالہ دیا ہے افغانستان کا اس کا اس کے ساتھ کیا لینا دینا ہے. دیکھیں انہوں نے کہا کہ کشمیر کے حالات کو مزید نہ بگاڑیں, یہ غلط وقت پر کیا گیا غلط ترین فیصلہ ہے جو ماضی کی غلطیوں کو دوبارہ دہرانے کے مترادف ہے. ایسے وقت میں جب بھارت پاکستان اور مقبوضہ کشمیر کے متعلق اپنی ناکام پالیسیوں کی وجہ سے خطے میں تنہا اور سفارتی طور پر کمزور ہو رہا ہے, پاکستان کے سرکاری حلقوں نے آزاد کشمیر میں ایک نیا بحران پیدا کر دیا ہے. ایک غیر ضروری اور غیر دانشمندانہ پابندی لگائی گئی ہے اور سیاسی اختلافات رکھنے والوں کے خلاف دہشت گردی کے قوانین تک استعمال کیے جا رہے ہیں. یہ سیاسی اختلافات جو ہوتے ہیں جب ان کے اوپر پھر آپ دہشت گردی کا لیبل لگا دیتے ہیں, آپ ان کو پروسکرائبڈ آفینڈرز, آپ جب پروسکرائبڈ وہ آرگنائزیشن جب ان کو ڈکلیئر کر دیتے ہیں دہشت گردانے والے, وہ جو ایک سمجھیں کہ اس طرح اس لیول پہ اس ڈگر پہ لا کے معاملات کو کھڑا کر دیتے ہیں تو اس کے بعد پھر یہ نتیجے سامنے آتے ہیں جو تجزیہ مشاہد حسین سید صاحب نے آپ کے اور ہمارے سامنے انہوں نے رکھا ہے. اچھا تھوڑا سا اور آگے بڑھتے ہیں. اعزاز حسین سید صاحب ہیں, سینئر صحافی ہیں, بڑے سیزنڈ جرنلسٹ ہیں, ان کی بھی اسی طرح جیو پولیٹیکل جو معاملات ہیں ان کے اوپر بڑی ان کی نظر ہوتی ہے اور ان کا جو تجزیہ ہے وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں, وہ بھی بڑا میننگ فل ہے. انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اگر غدار تھی جیسا کہ انہیں ڈکلیئر کیا گیا کل کہ وہ غدار ہیں, اچھا اگر وہ غدار تھی تو پچھلے سال پوری وفاقی حکومت نے اس کے ساتھ معاہدہ کیوں کیا؟ معاہدے کے نکات پر 3 ماہ میں عمل کا وعدہ کیا گیا مگر 8 ماہ تک ان پر عمل درآمد نہ کیا گیا. کمیٹی نے احتجاج کا الٹیمیٹم دیا تو اسے دہشت گرد قرار دے دیا گیا. جس افلاطون نے اس کمیٹی کو دہشت گرد قرار دینے کا فیصلہ کیا اس نے کشمیریوں کے دل میں ہمارے لیے نفرت کا بیج بویا ہے. اس کا فوری عوامی خواہشات کے مطابق سدباب کریں یا پھر ایک طویل سردردی کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیں. یہ اعزاز حسین سید صاحب کا بیان سامنے آیا ہے, بالکل ایسا ہی ہے. یہ پچھلے تقریباً چند مہینے پہلے ہم نے دیکھا تھا انہی کے ساتھ مذاکرات کیے جا رہے تھے, ان کو بھائی بھائی ان کو کہہ کے ہم پکار رہے تھے, اور اگر وہ واقعی 8 مہینے پہلے وہ جو نارمل تھے بعد میں جناب آپ نے ان کو دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا ہے, ان کے اوپر آپ نے دہشت گردی والا آپ نے لیبل اٹیچ کر دیا ہے, سوال تو بنتا ہے اس کا بھی کوئی نہ کوئی جواب ہوگا. اب آتے ہیں کرنٹ سینیریو پہ, وہاں پر کیا ہو رہا ہے, وہاں پر جو گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے اس کا جو رویہ ہے اور اس نے کیا سٹینس اس نے اپنایا ہوا ہے, وہ کس طریقے سے اس معاملے کو ٹیکل کرنے جا رہی ہے. جو ممتاز راٹھور صاحب ہیں وہاں کے جو وزیر اعظم ہیں انہوں نے کیا کچھ کہا ہے, انہوں نے کچھ ایسے بیانات دیے ہیں اور بڑا افسوس ہوا ہے کہ ایک سٹنگ پرائم منسٹر ہے ایک ریاست کا, اور وہ بھی ایک سمجھیں کہ سیکیورٹی لحاظ سے کتنا حساس معاملہ ہے, اس کے اوپر آپ اس طرح کا بیان دے رہے ہیں اس قوم کے متعلق یا ان لوگوں کے متعلق جن کا اتحاد اتنا مضبوط ہے کہ مطلب یہ ہے کہ ان کے بچے, بوڑھے, جوان, اسٹوڈنٹ, عورتیں, مطلب مرد خواتین ہر کوئی اس تحریک کا حصہ ہے. آپ کیسے اس کا مقابلہ کریں گے؟ انہوں نے کہا ہے کہ یہ طالبان یعنی خارجیوں کے یہ سپورٹر ہیں. اب یہ ان کا بیان ہے, ان کا بیان ایز اٹ از تھوڑا سا ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. ان کے الفاظ کا جو چناؤ تھا وہ کتنا ہی ایک غیر پارلیمانی اور بڑا ایک, ہمیں تو بہت زیادہ افسوس ہوا ہے اور ہمیں اس چیز کی امید نہیں تھی کہ ماضی سے سیکھا جائے. انہوں نے 8 مہینے پہلے انہوں نے جو احتجاج کیا ہے اس کی کیا نوعیت تھی, اس کی کیا انٹینسٹی تھی, انہوں نے کیا حشر نشر کر کے رکھ دیا تھا ہمارے سیکیورٹی کے اہلکاروں کا جو یہاں سے خصوصاً پاکستان سے وہاں پر گئے ہوئے تھے مین لینڈ سے. اور آج انہوں نے پتہ کیا کہا, انہوں نے کہا کہ مخصوص سیاسی جتھے اور ٹرولز اس وقت
आज़ाद कश्मीर में अफरा तफरी फैलाने पर तुले हुए हैं। धरनों, जलाओ, घिराव और हंगामा आराई करने वाले अनासर तालिबान यानी खारजियों के हामी हैं। गैर सियासी और गैर पार्लिमानी ग्रुप ने बारहा कोशिशों के बावजूद मुज़ाकरात की मेज़ पर आने से इनकार किया। एक्शन कमेटी के लीडरों के बयानात रिकॉर्ड पर हैं कि वो रियासत पर धावा बोलने से पीछे नहीं हटेंगे। रियासत पर अमन एहतजाज का हक तो देती है, लेकिन ब्लैकमेलिंग या यरगमाल बनाने की इजाज़त हरगिज़ नहीं दी जाएगी। अब देखें, सवाल तो इनसे भी बनता है, राठौर साहब से, कि आपने जो उनके साथ वादे किए थे, एयरपोर्ट बनाने का वादा किया था, आपने कहा कि जनाब वो उसकी फिजिबिलिटी उसके अकॉर्डिंगली नहीं है उस जगह के। आपने एयरपोर्ट के मामले पे भी आप पीछे हट गए। 10 अरब रुपये के आपने वादा किया था, अब उससे भी आप पीछे हट गए। उसके अलावा आपने वहाँ के जो वो था 12 सीटों वाला, तो आजकल मामला चल रहा हुआ है ना, ये तो ताज़ा मामला है। आपने पीछे जो वादे किए थे उसके किसी एक वादे के ऊपर भी आपने अमल किया है, विद अ फ्यू एक्सेप्शन, एक दो के अलावा, इक्का दुक्का के अलावा। किसी एक वादे पे, वो जो पुल बनाने के आपने वादे किए थे, मतलब क्या कुछ था, सारे के सारे उनके बकौल, जो उनके जो वो हैं सरबराह हैं, जो इस तरह जो अवामी एक्शन कमेटी को, वो जो जम्मू कश्मीर अवामी एक्शन कमेटी को जो लीड कर रहे हैं, शौकत नवाज़ मीर साहब, उनका बयान अभी भी सोशल मीडिया पे पड़ा हुआ है, आप जाकर देख लें। उन्होंने कहा कि सारा का सारा एक ढकोसला था, झूठ था, फरेब हमारे साथ किया गया है, हमें धोखा दिया गया है। और उन्होंने कहा कि हम पीछे नहीं हटेंगे, हम मुकाबला करेंगे। जिसको ये कह रहे हैं कि ये जत्थे हैं, ये प्रेशर ग्रुप है, ये ब्लैकमेलर माफिया है, और अब तो ये कहा जा रहा है कि भाई ये तो तालिबान यानी खारजियों के हामी हैं। तो इसका क्या नतीजा निकलेगा, इसका फैसला आने वाले वक्त में, इसका जो नतीजा है आने वाले वक्त में आपको और हम सबको नज़र आ जाएगा। अल्लाह इस मुल्क का हामी और नासिर हो, और हमारे हुक्मरानों को अच्छे और पायदार फैसले करने की सलाहियत अता फरमाए। अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और व्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा, और हो सके तो हमारे चैनल का भी ख्याल रखिएगा। अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें। अस्सलाम वालेकुम।